میں کنवारी थी, लेकिन इस काम से मुझे बहुत मज़ा आता था। मेरी मालकिन ने मुझे जिस दिन से पसीने से शराबूर देखा, उस दिन से वो मेरे जिस्म की दीवानी हो गई। मालकिन अब हर रात अपने कपड़े मुझे पहनाकर अपने शौहर के बिस्तर पर सुला देती। मालकिन का शौहर सारी रात मुझे अपनी बीवी समझकर अपनी लज़्ज़त मिटाता और मैं खूब मज़ा लेती। लेकिन अब मुझे डर लगने लगा था कि मैं हामला ना हो जाऊं, क्योंकि मेरी मालकिन का शौहर एहतियात नहीं करता था और ना ही मैं मना करती थी। मेरा जिस्म शादीशुदा औरतों जैसा हो गया था। अब जो भी मुझे देखता यही समझता कि मैं शादीशुदा हूँ। लेकिन एक रात मेरी टांगें कांपने लगीं जब मालकिन के शौहर ने तकिया उठाकर मेरी कमर के नीचे रखा और बोला, मेरा नाम शबाना है, मैं लाहौर में पैदा हुई। मैं अपने वालिदैन की पहली औलाद थी। उसके बाद मेरी एक और बहन और फिर एक भाई पैदा हुआ। मेरी बहन मुझसे 3 साल छोटी थी, जबकि मेरा भाई मुझसे 8 वर्ष छोटा था। मेरे वालिद साहब मेहनत मजदूरी करते और घर का गुजर बसर करते थे। हमारी आमदन इतनी कम थी कि घर वालों ने मुझे प्राइमरी तक पढ़ाया और उसके बाद मुझे घर पर ही बिठा दिया। मुझे तालीम का बहुत शौक़ था, मगर घर के अखराजात इतने ज़्यादा थे कि मेरा ये शौक़ पूरा ना हो सका। हम घर में बहुत ही ज़्यादा प्यार मोहब्बत से ज़िंदगी गुजारते थे। जब मेरी उम्र 20 बरस हुई तो हम पे एक ऐसी मुसीबत आ पड़ी कि हम टूट कर रह गए, जब तक कि एक नागहानी खैर ने मेरी ज़िंदगी में तबाही ना ला दी। तब तक मेरा दिल खुशी और सुकून से भरा हुआ था। मेरी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सब कुछ ठीक चल रहा था और मुझे कोई भी परेशानी नहीं थी। मेरे प्यारे वालिद साहब, जिनकी तबीयत हमेशा से मजबूत थी, और एक शाम जब वो काम से वापस घर पर आए तो अचानक से ज़मीन पर गिर पड़े और देखते ही देखते बेहोश हो गए। हम उन्हें फ़ौरन हस्पताल ले गए। डॉक्टर ने उनका मुआयना किया और बताया कि मेरे वालिद का दिल धड़कना बंद हो गया है और दिल के दौरे की वजह से वो दुनिया से रुखसत हो गए हैं। मेरे तो पाँव के नीचे से ज़मीन ही निकल गई। मुझे खुद को संभालना मुहाल हो गया। मेरे तो जैसे पल भर में दुनिया उजड़ गई। यह खबर मेरे दिल को छेद कर गई और मेरी खुशियों को मातम की सजी रंगत में दल दिया। अब हम खुद को बहुत अकेला महसूस कर रहे थे। अपने ऊपर पहाड़ टूटते महसूस करते हुए हमें एक खास और गहरी गमगीन महसूस हुई। हमें अपने वालिद साहब का बहुत ज़्यादा सहारा था। वो सुबह शाम मेहनत मजदूरी करके घर का चूल्हा चलाते थे। हम सब घर वालों पर उनकी मौत का बहुत बड़ा गहरा सदमा हुआ। मेरी वालदा तो पहले से ही बीमार थी, लेकिन इस गम के बाद तो बिल्कुल ही चारपाई के साथ लग गई। मैं तो फिर भी जवान थी, लेकिन मेरी छोटी बहन और भाई अभी काफ़ी छोटे थे। मैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा परेशान थी। वालिद साहब की वफ़ात को काफ़ी दिन गुजर गए। अब हमारे घर के हालात काफ़ी बिगड़ गए। जो वालिद साहब ने थोड़े बहुत पैसे रखे थे वो भी ख़त्म हो गए थे। वालिद साहब की बाद हमारे पास इमदाद के लिए कोई माली ज़रिया नहीं था। 2-2 दिन तक हमारे घर में कुछ खाने पीने को ना होता। नौबत फाकों तक पहुँच गई। मुझे अपने घर वालों की फ़िक्र सताई जा रही थी। मैं उन्हें इस हाल में नहीं देख सकती थी। तब मैंने अपने लिए काम तलाश करना शुरू कर दिया। मेरी तालीम इतनी कम थी कि काफ़ी तलाश के बावजूद मुझे किसी ने नौकरी नहीं दी। तब मैंने लोगों के घरों में मुलाजमा की सूरत में काम तलाश करना शुरू कर दिया। काफ़ी ज़्यादा तलाश के बाद बालाखिर एक घर में मुझे मुलाजमत मिल गई। मैं अपनी मेहनत और लगन से वहाँ काम करती रही। मेरे मालिक और मालकिन बहुत अच्छे थे। मैंने यकीन कर लिया कि मेरे घर के हालात बेहतर हो जाएंगे, लेकिन बदकिस्मती से अभी मुझे वहाँ काम पर लगे चंद दिन ही हुए थे कि मालिक और मालकिन ने अमेरिका जाने के लिए तैयारी कर ली। वो मुश्किल तौर पर वहाँ ही रहना चाहते थे। तब उन्होंने मुझे कुछ रकम दी और मुझसे माजरत की कि अब हम मज़ीद तुम्हें काम पर नहीं रख सकते, तुम कोई और काम ढूंढ लो। मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान हुई, क्योंकि ये काम मुझे काफ़ी ज़्यादा तलाश के बाद मिला था। मैं वहाँ से चली गई। इस रकम से घर के लिए सौदा सल्फ लाया और किसी और काम की तलाश में लग गई। काफ़ी ज़्यादा तलाश के बाद मुझे DHA में एक घर में काम मिल गया। मैं पहले दिन ही काम पर गई तो मुझे मालूम हुआ वहाँ की मालकिन बहुत ज़्यादा सख्त है और कई मुलाजमों को घर से भगा चुकी हैं। मुझे पिछले मुलाजमों ने कहा, तुम यहाँ पर हरगिज़ काम ना करना, लेकिन मैं गुर्बत के हाथों तंग थी, इसलिए मैंने वहाँ मुलाजमत एख्तियार कर ली। शुरू से ही उस मालकिन का रवैया मेरे साथ दुरुस्त नहीं था। वह ज़रा सी बात पर मेरी बेइज्जती कर देती, लेकिन मैं उसकी सारी बातें बर्दाश्त करती रही और घर वालों की खातिर वहाँ काम करती रही। मुझे वहाँ काम करते हुए तकरीबन 1 महीना गुजर गया। उसने मुझे बहुत कम तनख्वाह दी, लेकिन मैंने वो कबूल कर ली कि चलो कुछ ना कुछ तो घर का गुजारा हो जाएगा ना। घर का काम करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। आए रोज़ मालकिन मुझे डांटती रहती, मुझसे काम भी बहुत ज़्यादा लेती। मैं वहाँ बहुत ज़्यादा तंग आ गई थी, लेकिन घर की मजबूरी की वजह से
میں یہ سب کچھ سہتی رہی۔ پھر ایک دن میں ان کے گھر باورچی خانے میں کام کر رہی تھی تو میری مالکن آئی اور مجھے کہا، تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ جاؤ اور صاحب کے کپڑے استری کرو، اور مزید 2-3 کام ہیں وہ بھی کرو، یہ ہانڈی میں پکا لوں گی۔ تب میں چلی گئی اور صاحب کے کپڑے استری کرنا شروع کر دیے۔ صاحب کے کپڑے استری کر کے باقی جو کام تھے وہ بھی مکمل کیے۔ اس دن میری مالکن نے سالن خود ہی بنایا۔ جب سارے خاندان والے میز پر بیٹھے کھانا کھا رہے تھے تب میرے صاحب نے کہا، سالن میں نمک اتنا تیز کیوں ہے؟ اس وقت مجھے یاد آیا کہ سالن تو میری مالکن نے بنایا ہے۔ میں یہ کہنا ہی چاہ رہی تھی کہ میری مالکن مجھ پر برسنا شروع ہو گئی۔ مجھے خوب ڈانٹا، مجھے گھر سے نکال دیا اور کہا، تم دوبارہ یہاں نظر مت آنا۔ میں نے ان سے کافی منتیں کی کہ مجھے مہربانی فرما کر کام سے مت نکالیں، لیکن انہوں نے میری ایک نہ سنی اور مجھے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ کھانے کی میز پر صاحب کی کوئی دوست بھی آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے شاید مالکن کو سالن بناتے ہوئے دیکھ لیا تھا، لیکن وہ وہاں پر کچھ نہ بولے، لیکن میں نے نوٹ کیا کہ وہ متواتر مجھے گھورتے جا رہے تھے۔ ان کے گھر سے نکلنے کے بعد میں واپس اپنے گھر آ گئی۔ میں پریشانی کی حالت میں گھر میں داخل ہوئی۔ سچ کہتے ہیں نا کہ ماں اپنی اولاد کا دکھ فوراً سمجھ جاتی ہے، تو میری والدہ نے مجھے دیکھا تو فوراً سمجھ گئی اور مجھ سے پوچھا، کیوں پریشان لگ رہی ہو، کیا ہوا ہے؟ سب خیر تو ہے؟ تب میں نے انہیں ساری حقیقت بتائی اور انہیں بتایا کہ میری مالکن نے مجھے کام سے نکال دیا ہے۔ میری والدہ بھی کافی پریشان ہو گئی اور کہنے لگی، خیر ہے، تم پریشان مت ہو، تمہیں کوئی اور کام مل جائے گا۔ اگر ایک دروازہ بند ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ مزید 10 دروازے کھول دیتا ہے۔ میری چھوٹی بہن نے کھانا پکایا تھا، ہم سب نے مل کر کھانا کھایا اور سو گئے۔ دوسرے دن میں اٹھی اور گھر کے کام کاج کرنے لگی۔ میں پریشانی کی حالت میں تھی کہ نوکری کیسے ملے گی، لیکن میرے ذہن میں والدہ کی رات والی باتیں گھوم رہی تھیں کہ اگر ایک دروازہ بند ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے 10 دروازے مزید کھول دیتا ہے۔ میں اسی سوچ و بچار میں تھی کہ ہمارے گھر پر کسی نے دستک دی۔ جب میں نے دروازہ دیکھا تو وہاں پر ایک انجان شخص کھڑا تھا۔ ہم اسے دیکھ کر پہچان نہ سکے۔ اس سے پوچھا کہ آپ کون ہیں اور یہاں کیوں آئے ہیں؟ تو اس نے کہا، میں ایک صاحب کے ہاں ڈرائیور ہوں۔ اس نے مجھے مزید کہا ہے کہ صاحب نے گاڑی بھیجی ہے، وہ آپ کو بلا رہے ہیں کہ ہمارے گھر آئیں، وہ چاہتے ہیں کہ آپ ان کے گھر پر ملازمت شروع کریں۔ یہ سن کر میں کافی حیران ہو گئی، ایسا کون شخص ہے جو مجھے خود کام پر بلا رہا ہے؟ میں خیالات کی گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ مجھے یوں کسی صاحب کا خود بلانا اچھا نہیں لگا، لیکن مجھے کام کی سخت ضرورت تھی۔ پچھلے کام سے بھی میں نکالی جا چکی تھی، اس لیے کچھ سوچے سمجھے بغیر اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر چلی گئی۔ گاڑی بہت زیادہ آرام دہ اور مہنگی لگ رہی تھی۔ تقریباً 5 منٹ کی مسافت کے بعد ہم ایک عظیم عالیشان گھر میں داخل ہوئے۔ جب میں اس کے گھر پہنچی تو وہاں پر صاحب میرا منتظر تھا۔ جب میں نے اسے دیکھا تو میں ہکی بکی رہ گئی اور میں گہری سوچ میں ڈوب گئی، کیونکہ وہ شخص تو وہی تھا جو میرے صاحب کے گھر مہمان بن کر آیا تھا۔ وہ مجھے بڑی بے چینی سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ ہم ابھی بیرون ملک سے پاکستان آئے ہیں، میری بیوی کینسر کی مریضہ ہے اور اس کا علاج چل رہا ہے، ہمیں ایک کیئر ٹیکر کی ضرورت ہے، میں چاہتا ہوں کہ تم اس کا خیال رکھو۔ وہ یہ کہہ کر مجھے اس کے پاس لے گئے۔ میں نے دیکھا کہ وہ مالکن چارپائی پر تھی، جس کے کینسر کی وجہ سے سارے بال جھڑ چکے تھے۔ اس کی حالت بہت زیادہ بگڑی ہوئی تھی اور ایسا لگ رہا تھا کہ اس کا کوئی بالکل بھی خیال نہیں رکھ رہا۔ میں اس عورت کو دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو گئی اور ان کی خدمت کرنا شروع کر دی۔ انہیں وقت پر دوائی دیتی، ان کے کھانے پینے کا خیال رکھتی۔ جب کام ختم ہو جاتا تو میں ان کے پاس بیٹھ کر ان سے ڈھیروں باتیں کرتی رہتی۔ میری توجہ کے بعد ان کی صحت دن بدن ٹھیک ہو رہی تھی۔ وہ مجھ سے بہت زیادہ خوش تھی۔ وہ عورت دل کی بہت زیادہ اچھی تھی۔ وہ مجھے تنخواہ کے علاوہ بھی رقم دے دیتی، میرا ہمیشہ خیال رکھتی تھی۔ اب ان کی صحت کافی زیادہ بہتر ہو گئی تھی، اب وہ خود چل پھر سکتی تھی۔ وقت گزرتا گیا، میں ان کے گھر محنت اور لگن سے کام کرتی رہی۔ پھر ایک دن ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ میری زندگی کافی حد تک بدل گئی۔ ایک دن جب میں ان کے گھر کام پر گئی تو میری مالکن نے مجھے کہا، میرے شوہر کے دوست گھر پر آ رہے ہیں تو تمہیں میرے کپڑے پہن کر ان کے سامنے مالکن بننے کی ایکٹنگ کرنی ہے۔ تم ہو بھی بہت زیادہ خوبصورت اور ہم بیرون ملک سے آئے ہیں، مجھے اتنا کوئی جانتا بھی نہیں ہے، اس لیے کسی کو شک بھی نہیں ہوگا۔ میری حالت تم دیکھ رہی ہو، مجھے ان کے سامنے جانا اچھا نہیں لگتا اور میں اتنا چل پھر بھی نہیں سکتی اور ان کے ساتھ اتنا بیٹھ بھی نہیں سکتی، اور میرے شوہر بھی مجھے اپنے ساتھ لے کر جانے میں شرم محسوس کرتے ہیں، اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ اس کام کی تمہیں بہت زیادہ رقم بھی ملے گی۔ میں گہری سوچ میں چلی گئی اور حیرت زدہ ہو گئی کہ ہر یہ کیسا کام ہے، مجھے یہ ایکٹنگ کرنے کے لیے کیسے کہہ سکتی ہیں، اور میں سوچتی رہی
कि ये काम करूं या ना करूं। मुझे पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी क्योंकि मैंने अपनी शादी, अपनी छोटी बहन की भी शादी और भाई की तालीम भी मुकम्मल करनी थी। घर के हालात बहुत मुश्किल से चल रहे थे। वालदा की तबीयत भी ठीक नहीं रहती थी। उनकी दवाइयों का खर्चा भी काफ़ी ज़्यादा था, तो इसलिए मैंने हामी भर ली और मालकन के कपड़े पहनकर उन जैसी बनने की एक्टिंग की। जब मेरे मालिक के दोस्त आ गए तो मेरे मालिक ने आवाज़ लगाई कि बेगम आ जाओ, मेरे दोस्त आए हैं, ये तुमसे मिलना चाहते हैं और कोई उनके खाने पीने का इंतज़ाम करवाओ। तब मैं चाय वाली ट्रॉली लेकर उनके सामने चली गई और जिस तरह मालकन ने बताया था मैंने ऐसा ही किया। उन्हें जाकर सलाम दुआ की, उनका हाल चाल पूछा और कहा हमारी नौकरानी को घर पर कोई ज़रूरी काम था इसलिए वो घर चली गई है। मेरे मालिक ये देखकर काफ़ी हैरान हुए कि मुझे क्या हो गया है और मुझे खैरत भरी नज़रों से देखने लगे। लेकिन आज इस रूम में मैं और ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी, तो मालिक की नज़रें मुझसे हटी नहीं रही और वो मुझसे कोई बात भी ना पूछ सके। मेरे दोस्त के मेहमानों ने भी मेरी काफ़ी तारीफ़ की और मेरे मालिक को कहते रहे कि वाह रे, तेरी तो बहुत अच्छी किस्मत है, तो मैं कितनी प्यारी और सलीकामंद बीवी मिली है। लेकिन मेरे मालिक को कुछ ना बोले। उनके जाने के बाद मुझसे और मेरी मालकन से पूछने लगे कि ये क्या ड्रामा था। तब मेरी मालकन ने उन्हें सारी हकीकत बताई और कहा प्लीज़ आइंदा भी इसी तरह चला करेगा, आपने इस ड्रामे को इसी तरह चलते रहना दे। तब मेरे मालिक ने हाँ में हाथ मिलाया और बेगम को कहा ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। तब मालकन ने मुझे इस काम के काफ़ी सारे पैसे दिए और कहा तुम आइंदा भी यही काम करोगी और तुम्हें इससे भी ज़्यादा पैसे मिलेंगे। मैं उनके काम कर रही थी। शाम की चाय का वक्त हो गया। मेरे मालिक ने चाय मांगी। मैं चाय देने के लिए उनके कमरे में गई तो वो मुझे देखकर मुस्कुरा रहे थे। मैं काफ़ी ज़्यादा डर गई और चाय रखकर वहाँ से फ़ौरन बाहर निकल गई और अपने कामों में मशगूल हो गई और काम मुकम्मल करके घर चली गई। जब मैं घर पर पहुँची तो वालदा की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी। मेरी वालदा नीम बेहोशी की हालत में थी। उनकी हालत देखकर मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई। मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी थी, लेकिन मेरी सारी भूख उड़ गई। मैंने फ़ौरन एक टैक्सी वाला बुक करवाया और वालदा को लेकर फ़ौरन अस्पताल पहुँच गई। इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद उन्हें कार्डियो मालिक वार्ड में ले जाया गया। उनका मुआयना किया तो डॉक्टर ने बताया कि ये दिल की मरीज़ में मुब्तला है। यह सुनकर मेरे होश गुम हो गए। वालदा को ड्रिप लगाई और कुछ इंजेक्शन लगाए। तब मेरी वालदा को होश आया और उनकी तबीयत थोड़ी बेहतर हुई। डॉक्टर ने बताया कि अभी मैं कुछ दवाइयाँ दे देता हूँ, आप इन्हें घर ले जा सकती हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये दवाइयों से ठीक हो जाएंगी। उन्हें एक हफ्ते बाद दोबारा चेक करवाइएगा। अगर इन्हें आराम ना हुआ तो उनकी सर्जरी करनी पड़ेगी और इसके लिए काफ़ी ज़्यादा रकम दरकार होगी। यह सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैं सोच में पड़ गई क्या मैं इस मुसीबत से कैसे निकलूँगी। लेकिन मैंने अपने दिल में पक्का इरादा कर लिया कि मुझे चाहे कुछ भी करना पड़े, मैं अपनी वालदा का मुकम्मल इलाज करवाऊँगी। जब वालदा की तबीयत थोड़ी बेहतर हुई तो हम उन्हें लेकर घर वापस आ गए। वालदा को दवाइयाँ देने के बाद मैंने उन्हें सुला दिया। मेरी छोटी बहन की तालीम भी अधूरी रह गई थी। मैंने उसे भी एक स्कूल में दाखिल करवाया और छोटे भाई को भी एक अच्छे स्कूल में दाखिल करवाया। मैं उनका हर तरह का ख्याल रखती। मेरी कोशिश थी कि वो आला तालीम हासिल कर सकें। दूसरे दिन मैं अपने मालिक के फिर काम पर गई। अपनी मालकन को दवाई वगैरह दी और उसे खाने पीने को दिया। मेरी मालकन मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी। वो मुझसे मेरे घर वालों के बारे में पूछने लगी और मुझे कहा तुम्हें किसी किस्म की भी तकलीफ़ या कुछ हो तो मुझे बताना। मैं अपनी मालकन के इस रवैये से बहुत ज़्यादा खुश थी। मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और कहा नहीं, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप तो मेरे लिए इतना कुछ कर रही हैं, यही मेरे लिए काफ़ी है। फिर मैं अपने मामूल के कामों में मशगूल हो गई। मैं बावर्ची खाने में काम कर रही थी कि किसी के कदमों की आड़ सुनकर मैं हड़बड़ाकर पीछे मुड़ गई। पीछे देखकर ज़्यादा घबरा गई। मैं शोर करने ही वाली थी कि बड़ी मुश्किल से मैंने खुद पर काबू पाया, क्योंकि वहाँ पर मेरे मालिक खड़े थे जो मेरे काफ़ी करीब आ गए थे और मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रहे थे। मैंने डरते डरते उन्हें कहा जी साहब जी, आपको कोई चीज़ चाहिए? अब उन्होंने मुझे कहा नहीं, मुझे कोई चीज़ नहीं चाहिए, मेरा एक दोस्त घर पर आ रहा है, तो तुम मालकन के कपड़े पहनकर तैयार हो जाओ और कल की तरह मेरी बीवी बनने की एक्टिंग करो। तब मैं मालकन के पास गई और उनसे इजाज़त ली तो उन्होंने कहा हाँ, फ़ौरन से तैयार हो जाओ और मेरे शौहर के साथ उनके दोस्तों को कंपनी दो। मैंने मालकन के कपड़े पहने और फ़ौरन तैयार हो गई। तब मालक का दोस्त आ गया। मालक मुझे लेकर दोस्त के सामने चले गए। मालक ने मुझे अपने सामने बिठाया और अपने दोस्त से गपशप लगाना शुरू कर दी। लेकिन सारी गपशप के दौरान मेरे मालक की नज़रें मुझ पर जमी हुई थीं। वह लगातार मुझे देखे जा रहे थे। मैं उनकी नज़रों के तीर महसूस कर रही थी। आखिरकार उनके दोस्त वहाँ से उठकर चले गए। तब मैंने भी उठना चाहा, लेकिन मेरे मालिक ने मुझे कहा नहीं, यहीं पर बैठो,
مجھے تم سے ایک بات کرنی ہے۔ میں بہت زیادہ گھبرا گئی اور بہت زیادہ حیرت زدہ ہوئی کہ ہر مالک میرے ساتھ کیا بات کریں گے۔ میں وہاں پر بیٹھی تھی، تب میرے مالک نے کہا، تم اس روم میں بہت زیادہ حسین لگ رہی ہو۔ تم ہو بھی بڑی حسین، تمہیں میری بیوی کی ایکٹنگ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تم سچ میری بیوی بن جاؤ نا۔ میں تمہیں جب پہلی دفعہ ہی دیکھا تھا تو تم مجھے بہت پسند آ گئی تھی، اس لیے میں وہاں سے نکل جانے کے بعد میں نے تمہیں اپنے گھر بلا لیا۔ یہ سن کر میں بہت زیادہ گھبرا گئی، میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں فوراً وہاں سے اٹھی اور بھاگ کر مالکن کے کمرے میں آ پہنچی۔ میں مالکن کو یہ سب بتانا چاہ رہی تھی لیکن ڈر کے مارے نہ بتا سکی اور جلدی سے اپنا سارا کام مکمل کر کے گھر چلی گئی۔ گھر پہنچی تو اچانک سے میری والدہ کی صحت پھر سے بگڑ گئی۔ میں انہیں ہسپتال لے کر گئی۔ ہسپتال والوں نے جب ان کا معائنہ کیا تو کہا، ان کا مرض مزید بڑھ رہا ہے، دوائیاں ان پر اثر نہیں کر رہی، ان کے دل کی سرجری کرنی پڑے گی اور اس کے لیے کافی زیادہ پیسوں کی ضرورت پڑے گی۔ آپ پیسوں کا انتظام کر کے انہیں ہسپتال لے آئیں تاکہ ہم ان کی سرجری کریں۔ یہ سن کر میرے پیروں تلے سے مٹی ہی نکل گئی۔ آخر میں اپنی والدہ کے علاج کے اتنے پیسے کہاں سے لاؤں گی؟ مجھے تو کام سے جو پیسے ملتے تھے اور جو مالکن مجھے پیسے دیتی تھی، اس سے تو گھر کا گزر بسر اور میری بہن اور بھائی کی پڑھائی کے اخراجات بمشکل پورے ہوتے تھے۔ میں والدہ کو لے کر اپنے گھر آ گئی۔ دوسرے دن میں کام پر گئی تو میں نے سوچا مالکن سے بات کروں، مجھے پیسے چاہیے، لیکن میں ان سے بات نہ کر سکی۔ پھر میں نے سوچا کہ میں مالک کی بیگم بنے کی ایکٹنگ جاری رکھوں، جو اس سے پیسے ملیں گے وہ جمع کر کے اپنی والدہ کی سرجری کرواؤں گی اور پھر میں اپنے روزمرہ کے کاموں میں مگن ہو گئی۔ اس دن میرے مالک نے پھر مجھے کہا، تم جلدی سے تیار ہو جاؤ اور اپنی ایکٹنگ شروع کرو، میرے کوئی دوست گھر پر آ رہے ہیں، تمہیں میرے ساتھ ان کے سامنے جانا ہے۔ اور میں پھر تیار ہو گئی اور ان کے دوستوں کے سامنے بیٹھی رہی۔ اس وقت بھی میں نے دیکھا کہ میرے مالک مجھے ہی دیکھ رہے تھے اور جب میں ان کے دوست وہاں سے چلے گئے تو اس دن پھر میرے مالک نے مجھے کہا، تم نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں تمہیں بے حد پسند کرتا ہوں، میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ بلا شبہ میری عمر زیادہ ہے لیکن میرے پاس پیسہ کافی ہے، تم عیاشی کی زندگی گزارو گی۔ لیکن میں نے انہیں کہا، نہیں، میں نے آپ سے شادی نہیں کرنی، میں مالکن کو دھوکہ نہیں دے سکتی، مالکن میرا بہت زیادہ خیال رکھتی ہیں۔ پھر میرے مالک نے کہا، تمہیں میری بیوی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، میں تمہیں کسی علیحدہ اپارٹمنٹ میں رکھ لوں گا۔ لیکن میں نہ مانی اور ان کے پاس سے اٹھ کر اپنے کاموں میں مشغول ہو گئی۔ اپنی مالکن کو کھانا وغیرہ دیا اور ان کی دوائیاں انہیں دیں اور کام مکمل کر کے اپنے گھر آ گئی۔ اسی طرح میرے مالک روزانہ کسی نہ کسی کو گھر پر لے آتے اور مجھے کہتے کہ تیار ہو کر ان کے سامنے بیٹھو، لیکن یہ تو ان کے لیے بہانہ ہوتا کہ میں ان کے سامنے بیٹھی رہوں اور وہ مجھے دیکھتے رہیں۔ لیکن میں بھی والدہ کی بیماری کے باعث مجبور تھی کیونکہ مجھے ان کی سرجری کے لیے کافی زیادہ پیسوں کی ضرورت تھی، اس لیے میں نے یہ ڈرامہ جاری رکھا۔ ایک شام کو جب میں کام مکمل کر کے اپنے گھر گئی تو میں نے دیکھا کہ والدہ کی صحت کچھ گڑبڑ ہے۔